बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मेरी जानिब से आप सबको रमज़ान मुबारक हो। यकीनन ये मुबारक महीना हम सबको खुद शनासी और खुदा शनासी का दर्स देता है। हमें ये पैगाम देता है कि हम अपनी तरबियत करें, अपने नफ्स की इस्लाह करें और उसके बाद दूसरों की तरफ भी नज़र रखें और अपने किरदार और अमल के ज़रिए अपने से छोटे, अपने हम उम्र लोगों को इंस्पायर करें। यकीनन अपनी तरबियत के लिए, दूसरों की तरबियत के लिए जो बेहतरीन हथियार है वो नरम दिली और नरम जुई है। नरम दिली और नरम जुई लुत्फ़ इलाही है जिसका ताल्लुक़ सिफ़ात हमीदा से है। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को फ़िरौन के पास भेजा तो हुक्म दिया कि उसके साथ नरमी से गुफ्तगू करना और शाइस्तगी से उसे राह हक और अच्छाई की तरफ दावत देना। अरशाद बारी ताला है, जाओ तुम दोनों फ़िरौन की तरफ, यकीनन उसने सरकशी अख्तियार कर ली है, तो उससे नरमी के साथ बात करना, शायद वो नसीहत कबूल करे या डरे। हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अपनी ज़ुबान और कलाम में नरमी पैदा करो और खुले दिल से सलाम व कलाम करो तो तुम्हारे चाहने वाले बढ़ जाएंगे और तुम्हारे दुश्मन गढ़ जाएंगे। हर इंसान अपनी ज़ुबान के नीचे पोशीदा होता है। अगर अल्फाज की सिलेक्शन में मोहतात रहे, रवैये को नरम बनाए, शगुफ्ता लहजे में बात करे और अपने दिलो दिमाग के अंदर डुअल नेचर को आने न दे, यकसानियत हो, तो उसके दोस्त ज़्यादा होते हैं। ख़ास तौर पर बहैसियत उस्ताद, जितना लहजा नरम होगा, अल्फाज खूबसूरत होंगे, अखलाक बुलंद होगा, बच्चों के दिलो दिमाग तक रसाई होगी, बच्चे आमादा होंगे और वो तालीम की तरफ भी और अपनी फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए खुद से इंडिपेंडेंट लर्नर के तौर पर आगे बढ़ेंगे। याद रहे कि दर्स व तदरीस और तबलीग दीन में गुफ्तार की तरक्की, गुफ्तार की नरमी और रफ्तार में बलागत से काम लिया जाए तो उसके बहुत अच्छे नताइज बरामद होते हैं और भटके हुए लोग आसानी से राह रास्त पर आ जाते हैं। मौला अलैहिस्सलाम एक और जगह फरमाते हैं, नरम दिल लोग फ़िरऔन जैसे गलत लोगों पर भी भरोसा करते हैं, इसलिए हमेशा धोखा खा जाते हैं। एक और जगह मौला अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, सबसे बड़ी चालाकी यही है कि बंदा गलत चालाकी न करे। लोगों के दिलों को जीतने और उनमें घर करने का एक जरिया नरमी के साथ पेश आना और खंदा पेशानी से लोगों के साथ बातचीत करना है। हर वो शख्स जो तरबियत से मरबूत है, जो टीचिंग लर्निंग से मरबूत है, सबसे पहले अपने अंदर नरम मिजाजी और नरम खुई का लहजा और रवैया पैदा करे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरमी और अखलाक करीमाना की बदौलत लोगों में आपकी मोहब्बत पैदा हुई और इस्लाम तरक्की और कमाल की मनाजिल तय करता गया। एक दफ़ा एक बूढ़ी औरत गठरी बांधे जंगल की तरफ जा रही थी। आपका उनसे आमना सामना हुआ। आपने सलाम किया, पूछा, दादी आप कहाँ जा रही हो? बूढ़ी औरत ने कहा, बेटा मैंने सुना है मोहम्मद नाम का एक खूबसूरत नौजवान आया है जो लोगों को उनके दीन से भटकाता है। मैं अभी नहीं चाहती हूँ कि आखिरी उम्र में उस मोहम्मद से हम कलाम हो और वो मेरे दीन बिगाड़ दे। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा के कहा, ठीक है दादी, ये गठरी मुझे दे दो, ये बोझ मुझे दे दो, मैं आपको जंगल तक पहुंचा देता हूँ, आपकी मंजिल तक पहुंचा देता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बूढ़ी औरत का बोझ उठाए, उसको लेके जहाँ वो चाहती थी उस जंगल तक पहुंच गए। उसके लिए कुटिया बनाया, लकड़ी जमा किया, उसके लिए खाना पीना सब तैयार करने के बाद पलट के जाने लगे तो उस बूढ़ी औरत ने पूछा, ए नौजवान, आप भी मेरे साथ ठहरो, कहीं वो मोहम्मद आपसे मिलकर आपको भी दीन से न हटा दे। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा के जवाब दिया, ए दादी जान, जिस मोहम्मद से तुम छुप के यहाँ आई हो वही मोहम्मद मैं हूँ, तो मैं आपके साथ कैसे रहूँ? कहीं मैं आपको आपके दीन से न बिगाड़ दूँ। तो ये सुनना था। उसने कलमा पढ़ा और आपकी कदमों में गिरी और आपने फरमाया कि अगर आप मोहम्मद हो तो आपके अल्लाह पर मेरी जान कुर्बान, आप पे मेरी जान कुर्बान।
مجھے اسلام کے دائرے میں داخل کر دو۔ یہ تھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بلند اخلاق اور نرم لہجہ جس نے اسلام کو پھیلا دیا۔ یاد رکھیں اگر کسی کی طبیعت میں سختی اور تند مزاجی ہو تو وہ مسلسل صحیح و کوشش اور ریاضت سے اپنے اندر نرمی پیدا کر سکتا ہے۔ ایسے فرد کو چاہیے کہ آہستہ آہستہ کوشش کر کے خود کو خوبیوں کا عادی بنائے۔ برائیوں سے بھی انسان یکدم مانوس نہیں ہوتا۔ انسان کی فطرت میں برائی کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوتی ہے۔ انسان کی سالم فطرت ابتدا میں برائیوں کو پسند نہیں کرتی، مگر جب انسان برائیوں کا عادی بن جاتا ہے، بار بار غلطیوں کو دہراتا ہے، گناہوں کو دہراتا ہے، تو گویا اس کی فطرت سو جاتی ہے اور مکمل طور پر خواہشات نفسانی کا اسیر ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر جب انسان سگریٹ کا پہلا کش لگاتا ہے تو اس کو کھانسی آ جاتی ہے، اس کی آنکھوں میں پانی بھر آتا ہے، اس کو چکر آنے لگتے ہیں۔ انسان کے پھیپھڑے اپنی بے زبانی، اپنے بے زبان الفاظ میں فریاد کرتے ہیں کہ یہ زہریلا دعا ہمیں ناپسند ہے، مگر یہی دعا جب بار بار بندے کے پھیپھڑوں تک پہنچتا ہے تو ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ وہ پھیپھڑے اس زہریلے دعا کو اپنے وجود کا حصہ بناتے ہیں اور لطف اندوز ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جب تک کینسر کے ذریعے موت کے منہ میں نہ چلے جائے وہ دعا پھیپھڑے قبول کرتے رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، پس اگر انسان پیدائشی طور پر تند مزاج بھی پیدا ہوا ہو تو وہ بھی اپنی ذاتی کوشش اور ریاضت سے اپنے اندر تبدیلی پیدا کر کے نرم مزاجی پیدا کر سکتا ہے، اور کرنا بھی چاہیے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں اچھا اخلاق اور نرم مزاجی عطیہ پروردگار ہے، جیسے وہ اپنے بندوں کو عطا کرتا ہے۔ بعض کا حسن اخلاق طبیعی اور فطری ہوتا ہے تو بعض کو اس کے لیے کوشش اور عزم و ارادہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ راوی نے عرض کیا ان دونوں میں سے افضل اور برتر کون سا ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا جو فطری طور پر صاحب اخلاق ہے وہ تو لازمی طور پر اپنے اخلاق کا مظاہرہ کرے گا، مگر جو شخص اپنی ذاتی سعی و کوشش اور مشق سے اخلاق کا حسنہ اختیار کرتا ہے، وہ چونکہ صبر و حوصلہ سے، محنت و مشقت سے کام کرتا ہے اور اس عظیم منزل تک پہنچتا ہے، اس لیے وہ دوسرے سے افضل ہے۔ حضرت امام سجاد علیہ السلام نے بارگاہ پروردگار میں دعا کی، بار الہ اپنے لطف و کرم سے اخلاق حسنہ عنایت فرما اور معاشرے کے افراد کو اس صفت حسنہ سے بہرہ مند فرما تاکہ سماج میں عدل قائم ہو۔ اس امام کے اس نورانی جملے سے پتہ چلتا ہے کہ جتنی سختی ہوگی، جبر ہوگا، انسانوں کے اندر بگاڑ پیدا ہوگی، وہ ظالم بنیں گے، اور جتنا بچوں کو انسانوں کے ساتھ ہمدردی، محبت سے، نرمی سے پیش کیا جائے گا، وہ عدل و انصاف کے قریب تر ہوتے جائیں گے۔ آج ہمارے پیارے ملک پاکستان کے اندر ظالم و جابر افراد کی زیادتی ہو رہی ہے، رحم ختم ہوتی جا رہی ہے، چوری کا بول بالا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارے تعلیمی نظام کے اندر، ہمارے مدارس کے اندر، ہمارے گھروں کے اندر بچوں کی شخصیت کا خیال نہیں رکھا جاتا ہے، ان کے ساتھ سختی کی جاتی ہے، جبر کیا جاتا ہے، ڈرایا جاتا ہے، تو نتیجتاً وہ بڑوں کے سامنے بھیگی بلی بن جاتے ہیں، لیکن باہر جا کر ظالم فرعون کی طرح معاشرے کو تہز نہز کر کے رکھ دیتے ہیں۔ تو ائمہ طاہرین علیہ السلام نے بھی عملی طور پر لوگوں کی شخصیت کا خیال رکھتے تھے اور ان کے ساتھ نرمی سے پیش آتے تھے۔ یہ ہستیاں نہ فقط مسلمانوں سے، اپنے دوستوں سے نرم رویے سے پیش آتے بلکہ غیر مسلم افراد کی شخصیت کا بھی احترام کرتے، جس پر اکثر وہ اسلام کے حلقے بگوش ہو جاتے تھے۔ حضرت علیہ السلام ایک دفعہ ایک اہل کتاب کے ساتھ ہم سفر تھے۔ امام محمد باقر علیہ السلام سے روایت ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام کسی سفر پر کوفہ جا رہے تھے۔ ایک اہل کتاب سے آپ کا انٹروڈکشن ہوا، آپ نے سفر جاری رکھا۔ اس شخص نے پوچھا مولا آپ کہاں جا رہے ہو؟ مولا علیہ السلام نے فرمایا میں کوفہ جا رہا ہوں۔ دونوں گپ شپ لگاتے ہوئے چلتے رہے۔ ایک وقت آیا جہاں سے کوفہ کی طرف مڑنا تھا، لیکن مولا جو ہے اس شخص کے ساتھ، اس اہل کتاب غیر مسلم کے ساتھ آگے اس کے راستے پہ چلتے رہے۔ تھوڑا آگے جانے کے بعد اس اہل کتاب نے مولا سے پوچھا مولا آپ نے تو کوفہ جانا تھا، کیا آپ راستہ بھول چکے ہو؟ مولا علیہ السلام نے فرمایا نہیں، مجھے اچھی طرح یاد ہے، لیکن میرا دین، میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا ہے جب کسی کے ساتھ آپ کا سفر ہو تو چند قدم اس کے ساتھ دیا کرو، اس کو صحبت دے دو، تو میں اپنے رسول کے حکم پر آپ کو کمپنی دے رہا ہوں۔ یہ بات سننا تھا۔ اس اہل کتاب کے دل میں روشنی پیدا ہوئی۔ اس نے پوچھا اگر یہ
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फॉलोअर इतना मुखलिस है, इतना खुश अखलाक है, तो उस रसूल की क्या बात होगी। लिहाजा मुझे कलिमा पढ़ाओ। उसने इस्लाम कबूल किया और मौला के साथ कोफा जाकर तालीम, इल्म और अमल के रास्ते पर दीन शिनासी में अपनी जिंदगी सरफ की। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर हम नई नस्ल को किताब की तरफ लाना चाहते हैं, अखलाक की तरफ लाना चाहते हैं, आइए हम अपना अखलाक दुरुस्त करें, अपना रवैया दुरुस्त करें, अपने अंदर हलीमी, बुर्दबारी और इंकिसारी पैदा करें। यही वो ताकतवर टूल्स है, हथियार है जो नौजवान नस्ल को अच्छाई की तरफ, तालीम की तरफ, तरबियत की तरफ लेके आ सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि वो हमें फिरौनी रवियों को, जबर और गुस्से के रवियों को दफन करके अखलाक हसना पैदा करने की कोशिश करें, क्योंकि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक हसना के आला मदारिज पर फाइज थे, और आपने हमें लोगों के साथ अच्छाई और खुश अखलाकी के साथ, नरमी के साथ पेश आने का दर्स दिया है। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, हम अपनी औलाद के साथ, माशरे वालों के साथ, लोगों के साथ नरमी और हलीमी के साथ, मोहब्बत के साथ पेश आने की तौफीक दे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।